बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िम अल्लाह ख़त्म नबूवत फोरम आपकी खिदमत में हाजिर है। और आज सोशल मीडिया के ऊपर और मीडिया के ऊपर एक बहुत दिल खराश एक खबर देखने सुनने को मिली है और बहुत दुख और अफसोस हुआ है कि मोहतरम खान साहब ने, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने एक फैसला लिया है। जनाब, फैसला ये है कि कादियानियों को बतौर गैर मुस्लिम अक़लियती कमीशन में शामिल करने की मंजूरी दे दी गई है। बड़ी अजीब सी सूरत हाल पैदा हो गई है कि इमरान खान साहब को शायद पता नहीं है कि ये कितना हसास मौजू है ख़त्म नबूवत का, और कादियानी मसला जो है ये कितना हसास है। और ये पिछले समझ लें कि 1974 के बाद तो ये बिल्कुल वाज़े हो चुका है। पाकिस्तान के आइन के अंदर ये बिल्कुल वाज़े तरीन और कानून की किताबों के अंदर लिखा जा चुका है और दो टोक फैसला हो चुका है। और उस फैसले को अब ये बार बार मुख्तलिफ रंगों के अंदर इसको जनाब छेड़छाड़ की जा रही है इसके अंदर, और इसके कानून के अंदर और कानून साजी की जा रही है, और कादियानी मर्ज़ियों के हकूक़ की बात की जा रही है, और उनके हकूक़ जो है ना वो वापस दिलाने की बात की जा रही है। ये असल में यहाँ पे चंद मोटी मोटी बातें मैंने करनी है, क्योंकि हमारे दोस्तों को, हमारे सोशल मीडिया की आवाम को, आम जो मुसलमान हैं उनको पता नहीं है इस मामले का। तो मुख्तसर मैं यहाँ पे अर्ज करता हूँ और इसके ऊपर फिर हम गुफ्तगू करते हैं। कादियानी मर्ज़ियों को जो है ना काफिर डिक्लेयर किया 1974 के अंदर मौलाना शाह नूरानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह। उन्होंने दीगर जो मुकातबे फ़िक्र है उनके सरबराहान को इकट्ठा किया और जनाब असम्बली के फ्लोर के ऊपर ये फैसला हुआ 1974 के अंदर कि कादियानी मर्ज़ियों का इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है, और ये शियारे इस्लाम जो इस्लाम की अलामात हैं जैसे नमाज है, कुरान हकीम है, अल्लाह है, मुहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दाढ़ी शरीफ है, मस्जिद का मीनारा है, मस्जिदों का मुसलमानों का जो कब्रिस्तान है, तो जो भी मुसलमानों की अलामतें हैं, शियार, उनको ये इस्तेमाल हरगिज नहीं कर सकते। अगर किसी कादियानी मर्ज़ी ने मुसलमानों के शियार को इस्तेमाल करने की कोशिश की और कहा कि हम मुसलमान हैं और लोगों को ये बावर करवाया कि हम मुसलमान हैं, उनको कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी। ये पाकिस्तान के आइन के अंदर, पाकिस्तान की कानून की किताब के अंदर ये चीज लिखी जा चुकी है और इनकी जो सजाएं हैं वो मुतय्यन हो चुकी हैं। अच्छा, ये 1974 के अंदर ये फैसला हो चुका है और उसके बाद से लेकर कादियानी मर्ज़ियों ने, और कादियानी मर्ज़ियों के जो खलीफा हैं, जो मर्ज़ियों का पिछला खलीफा था कादियानी मिर्जा ताहिर जो था, उसने भी बड़ी कोशिश की। और मौजूदा जो कादियानी मर्ज़ियों का खलीफा है कादियानी मिर्जा मसरूर, इन लोगों ने भी बहुत कोशिश की और इस कोशिश के अंदर ये 1974 से लगे हुए हैं कि किसी तरीके से ये जो पाकिस्तान के अंदर हमारे ऊपर ये कानून साजी की गई है ये ख़त्म की जाए और हम उसी तरीके से पाकिस्तान के अंदर रहें कि जिस तरीके से मुसलमान रह रहे हैं। कादियानी मर्ज़ियों ने आज तक ये तस्लीम पाकिस्तान के आइन को किए ही नहीं है। वो आज भी डंके की चोट पे कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, ये कुरान हमारा है, ये देखो हम कलमा तुम्हारे जैसा पढ़ते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मस्जिद भी ये लोग बनाते हैं, अपने कब्रिस्तान भी बनाते हैं, सारे मामलात हैं जो कि मुसलमानों वाले हैं, सारे वो जनाब शियार जो है ना वो इस्तेमाल करते हैं।
آج تک کسی قادیانی مرزئی نے، کسی ایک قادیانی مرزئی نے یہ اپنے آپ کو تسلیم نہیں کیا کہ ہاں ہم کافر ہیں اور ہم پاکستان کی اقلیت ہیں۔ اگر یہ بات ہے کہیں پہ کسی قادیانی مرزئی خلیفے نے یہ بات کہی ہو، مرزا طاہر نے یا مرزا مسرور نے، کیونکہ وہ سربراہ تو وہی ہیں نا، یہ چھوٹے موٹے قادیانی مرزئیوں کی تو بات تسلیم بھی نہیں ہوگی۔ ویسے تو بشمول یہ سارے جتنے بھی قادیانی مرزئی ہیں ان کو بھی شامل کر لیا جائے، کسی نے آج تک اس چیز کو تسلیم نہیں کیا کہ پاکستان کا جو قانون ہے بالکل ٹھیک ہے، پاکستان کے آئین نے جو فیصلہ کیا بالکل ہمیں قبول ہے، ہم پاکستان کی اقلیت ہیں، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ پھر وزیر اعظم صاحب عمران خان صاحب ہوں یا وزیر اعظم نواز شریف صاحب ہوں یا وزیر اعظم زرداری صاحب ہوں تو یا مشرف صاحب ہوں یا کوئی بھی وزیر اعظم صاحب ہوں، ان کو کیا مسئلہ ہے، کس قسم کی یہ ان کو جناب ٹینشن ہے قادیانی مرزئیوں کے بارے میں، جو کہ اپنے آپ کو اقلیت سمجھ ہی نہیں رہے، وہ اپنے آپ کو کافر سمجھ ہی نہیں رہے، وہ اپنے آپ کو پاکستان کے آئین کے تحت لا ہی نہیں رہے، تو پھر آپ کو کیا مسئلہ ہے کہ جناب ہر دوسرے دن قادیانیوں کو بطور غیر مسلم اقلیت کمیشن میں شامل کرنے کی منظوری دے دی گئی؟ لو جی، کبھی الیکشن کے اندر آپ ان کو شامل کر رہے ہیں، کبھی جناب فلاں کمیٹی کے اندر شامل، تو کبھی فلاں جناب عہدے کے اندر شامل، تو فلاں عہدے کے اندر فائز کر دیا گیا تو فلاں عہدے پہ لگا دیا گیا۔ یہ بات نہیں کوئی سمجھ آتی، اور پھر جناب پاکستان کے اندر حالات خراب ہوتے ہیں، اور جو مسلم طبقہ ہے، جو دردمند طبقہ ہے، جو ہوشیار طبقہ ہے، جو ان سازشوں سے باخبر طبقہ ہے، وہ جب اٹھتا ہے تو پھر آپ لوگ پھر جناب عجیب و غریب قسم کے وہ مسلمانوں کے اوپر ہی وہ مظالم ڈھانے شروع کر دیتے ہیں، ان کو جیل کوٹری کے اندر پھینک دیتے ہیں، اور اس قسم کے معاملے یہ ابھی بھی ہوگا، یہ ابھی بھی ہوگا، جو ابھی آپ نے کیا یہ ابھی بھی ہوگا۔ سب سے پہلے میری تو گزارش یہ ہے معذرت کے ساتھ، صرف آپ یہ کریں کہ مرزا جو طاہر ہے، سوری مرزا مسرور جو موجودہ خلیفہ ہے، اس کو کہیں کہ وہ اپنا ایک بیانیہ جاری کرے، وہ بیان جاری کرے، وہ یہ کہے کہ ہاں پاکستان کا آئین 1974 کا بالکل ٹھیک ہے، ہم مسلمان ہرگز نہیں ہیں، ہمارا بناوٹی ایک مذہب ہے جو ہم نے اسلام کے مساوی لا کے کھڑا کیا، ہمارا وہ کلمہ نہیں ہے، کلمے کے اندر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، محمد سے مراد ہم مرزا قادیانی کو لیتے ہیں جو کہ ہمارا مسیح موعود ہے، یا امام مہدی جس کو ہم مانتے ہیں یا مجدد مانتے ہیں، تو وہ محمد سے مراد وہ ہے، تو یہ ہم نے لوگوں کو ڈرامہ رچایا تھا، ہم کافر ہیں۔ ہاں اس قسم کا بیانیہ ایک جاری ہو، اس کے بعد اقلیتوں کے حقوق آپ بالکل ان کو دیں، کوئی اس سے اختلاف نہیں کرے گا، کوئی بھی اختلاف نہیں کرے گا۔ دوسری بات، اقلیتوں کے کون سے حقوق ان قادیانی مرزئیوں کو چاہیے؟ ہم دیکھیں جب سے پاکستان 1947 سے بنا ہے، ہم پاکستان کے اندر اقلیتوں کے ساتھ رہ رہے ہیں، عیسائیوں کے ساتھ رہ رہے ہیں، ہندوؤں کے ساتھ رہ رہے ہیں، یہودیوں کے ساتھ رہ رہے ہیں، ایتھیسٹ کے ساتھ رہ رہے ہیں، دیگر اور بھی کئی مذاہب کے لوگ ہیں جو یہاں پہ بستے ہیں اور سال ہر سال سے بس رہے ہیں۔ کبھی کسی کو کوئی جناب کوئی مسئلہ درپیش ہوا ہو؟ اقلیتوں کو حقوق ملے ہوئے ہیں۔ قادیانی مرزئی بھی ربوے کے اندر رہ رہے ہیں، ربوے کے اندر انہوں نے ریاست کے اندر ریاست بنائی ہوئی ہے، انہوں نے اپنی عدالت الگ کی ہوئی ہے، اپنا تھانہ الگ بنایا ہوا ہے، اپنے تمام نظام، اپنے معاملات الگ، اور اس کے اندر مسجدیں بھی انہوں نے بنائی ہیں۔ اور ربوے کے اندر وہ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، کیا مسلمان ہیں؟ اپنا قبرستان انہوں نے بنایا، سارے معاملات کیے، اور ان کو جو حقوق ہیں ان عیسائیوں سے ہندوؤں سے زیادہ ان کو حقوق ملتے ہیں۔ ہندوؤں اور عیسائیوں سے جو یہ پاکستان کے جناب رجسٹرڈ اقلیت ہیں ان سے زیادہ حقوق ان کو ملتے ہیں قادیانی مرزئیوں کو۔ پھر کون سے حقوق کی جناب یہ جناب آوازہ بلند کر رہے ہیں کہ جناب ہمیں حقوق دیے جائیں، حقوق دیے جائیں؟ کون سے حقوق چاہتے ہو تم لوگ؟ تو بہرحال یہ عمران خان صاحب کو چاہیے کہ اس کے اوپر نظر ثانی کریں۔ جناب یہ کیا، یہ عجیب ہر دوسرے دن ابھی تو وہ کرونا اور اس قسم کے عذاب اللہ پاک کے آ رہے ہیں، کچھ خدا کا خوف کریں، اللہ سے توبہ استغفار کریں، اور جناب یہ پاکستان کے آئین کو تو کم از کم تسلیم کریں۔ اور یہاں پاکستان کے اندر ہوا کو، فضا کو قادیانیوں کے لیے جو نا ہموار کیا جا رہا ہے،
जहन साजी की जा रही है। वो इंजीनियर मिर्जा मोहम्मद अली जेल में है, उसने हवा साजगार की है कादियानियों के लिए, नरम गोशा, इतना नरम गोशा कि वो कहता है कि जनाब नहीं वो मुसलमानों का एक फिरका है। उसने तो सरासर जनाब पाकिस्तान के आइन को पसे पुष्ट डाल दिया। तो इस किस्म के मामलात आप मुख्तलिफ जगहों के ऊपर जनाब कादियानी मरजइयों के लिए फजा को हमवार किया जा रहा है। तो ये बहरहाल हमारी इस्तदा है मोहतरम इमरान खान साहब से और इनके पूरे ये जो हुक्मरान हैं, करते धरते जो लोग हैं, उनसे गुजारिश है कि ये कौन सा ये फैसला अजीबोगरीब सा फैसला है जी, अकलीती कमीशन में शामिल करने की मंजूरी दे दी है। कमाल हो गई है। कौन सी मंजूरी दे दी है? अकलियत पहले वो तस्लीम तो करें अपने आप को। अकलियत उन्होंने तस्लीम किया नहीं तो आपने मंजूरी भी दे दी है। वो तो पहले ये चीजें चाह रहे हैं। हाँ जी, अकलियत आप कमीशन के अंदर बिल्कुल आप शामिल करें इनको, लेकिन पहले उनके मुंह से ये उगलवाएं कि भाई हाँ हम अकलियत हैं, हम काफिर हैं, इस्लाम से हमारा कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है। बहुत शुक्रिया, इस मैसेज को आप वायरल करें और दोस्तों को गुजारिश है कि यहाँ पे सियासी मामला से हट के जो आपकी सियासी वाबस्तगी है किसी के साथ, उससे हट के जरा सोचें, इस्लाम की सोचें, खत्म नबूवत की सोचें। बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।